अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जो सबक आपने सुनाया वो माशाअल्लाह आपको याद था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल मा मनअक अल्ला तस्जुद इज़ अमरतुक क़ाल अना खैरुम मिन्हु खलक़तनी मिन नारिन व खलक़तहु मिन तीन क़ाल फहबित मिन्हा फमा यकूनु लक अन ततकब्बर फ़ीहा फ़ख़्रुज इन्नक मिनस्साग़िरीन। क़ाल अंज़िरनी इला यौमि युबअसून क़ाल इन्नक मिनल मुनज़रीन। क़ाल फबिमा अग़वैतनी लअक़उदन्न लहुम सिरातकल मुस्तक़ीम थुम्म लआतियन्नहुम मिन बैनि ऐदीहिम व मिन ख़ल्फ़िहिम व अन ऐमानिहिम व अन शमाइलिहिम वला तजिदु अक्थरहुम शाकिरीन। क़ाल अख़्रुज मिन्हा मज़ऊमन मदहूरा लमन तबिअक मिनहुम लअमलअन्न जहन्नम मिनकुम अजमईन। व या आदम उस्कुन अन्त व ज़ौजुकल जन्नत फकुला मिन हैथु शिअ्तुमा वला तक़रबा हादिहि الشجرة فتكونا من الظالمين। فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين فدلاهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين।